शहबाज गिल साहब की जो आप बात करें, राज साहब ये आप एग्री करते हैं ये जो मलिक साहब बात कर रहे हैं? मैं काफी हद तक एग्री करता हूँ, क्योंकि एक मूड है कहीं ना कहीं इस मुल्क के अंदर कि क्या जरूरत है वोट डालने की। डेप्थ भी है, और जो लोग ब्लेम करते हैं कि एक महकमा खराब है, कोई फौज पे करता है, कोई पुलिस पे करता है, कोई ब्यूरोक्रेसी पे करता है, तो लोग कहाँ से आए? हम लोगों में से ही हैं ना। तो बिल्कुल 100% मलिक साहब ने सही बात की। और लेकिन उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात यह है कि इवन अमेरिका जैसे मुल्क में जो सो कॉल्ड डेमोक्रेसी का चैम्पियन है बहुत बड़ा, वहाँ पे भी इलेक्शन तो डीप स्टेट ही कंट्रोल करती है। और जो अमेरिका के फाउंडिंग फादर्स थे उन्होंने ये डिसाइड किया था कि अवाम इतने लायक है ही नहीं कि उनको ये फैसला करने दिया जाए, तो उन्होंने एक सर्कल ड्रॉ कर दिया है। लोग समझते हैं कि हम इलेक्ट कर रहे हैं लोगों को, लेकिन वो उसके अंदर ही खेल रहे होते हैं। सिर्फ वहाँ पे अक्लमंदी ये है, मेरी अर्ज सुनिए, जितना यहाँ खुलखुलाकर सिर्फ ये है उनकी कि लोगों को समझ नहीं आती कि क्या हो रहा है हमारे साथ। पाकिस्तान में लोगों को समझ आ गई है, तो या तो हम इतना बुरा खेले हैं कि अब हर बंदा जो है वो क्रिटिसाइज कर रहा है। तो हमारी इस्टेब्लिशमेंट पहले बेहतर खेलती थी, अब जरा ज्यादा खुल के खेल रही है, ज्यादा खुल के खेल रही है। वो जैसे किसी ने उस दिन कहा कि इस बार म्यूजिक थोड़ा ज्यादा तेज है। इस्टेब्लिशमेंट का रोल नहीं होता, तो मैंने अर्ज किया कि अमेरिका जैसी जगह में भी होता है, यूरोपियन कंट्रीज में, सिवाय जो अनइम्पोर्टेंट मुल्क है या जहाँ पे इस्टेब्लिशमेंट बहुत कमजोर है, वो तो फिर स्टेट्स रहती ही नहीं है। तो इस्टेब्लिशमेंट होती है, उसका रोल भी होता है, लेकिन वो जरा खुफिया रहना चाहिए। अच्छा, ये तो वैसे जो बातें अब यहाँ हमने जहाँ से मैं ऑप्टिमिज्म से शुरू करना चाह रही थी नजम अली साहब, ये तो पेसिमिज्म से मेरी ट्रांसमिशन शुरू हो गई। इसमें ना ऐसा माजरत के साथ मेरा ख्याल है कि एस्टेब्लिशमेंट आज से पहले ज़्यादा खुल के खेलती रही है। जब एक प्राइम मिनिस्टर को फांसी हो गई थी, जब किसी को जला वतन कर दिया गया था, जब सारा कुछ हुआ था, तो ज़्यादा खुल के खेलती रही। मुझे अच्छी तरह याद है हमारे DGISI और DGI की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी ISPR की, उसमें उन्होंने कहा कि ब्रिगेडियर लेवल पे जाके ये फैसला हुआ कि हमने सियासत में इंटरवीन नहीं करना, हमने सियासत में नहीं जाना। मैं आपको एक बात पूरे यकीन से बता दूं, जो कुछ भी हो रहा है वो ऑटो पे लग गया हुआ है। अब जो कुछ हो रहा है वो सिस्टम के तहत हो रहा है, लोगों को समझ आ गई हुई है कि चलना कैसे है। मैं यासिर भाई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 9 मई बर्पा ना करती तो एस्टेब्लिशमेंट का रोल बहुत पीछे चले जाना था, बहुत पीछे चले जाना था। अब आप ये एक्सपेक्ट करें कि आप कोर कमांडर हाउस को चलाते हैं, आप ये एक्सपेक्ट करें कि आप GHQ पे हमला कर दें, आप ये एक्सपेक्ट करें कि आप आर्मी चीफ को मीर जाफर मीर सादिक कह के बुलाएं, आप ये एक्सपेक्ट करें कि आप लॉन्ग मार्च उस मौके पर करें जब आपके पाक फौज के सुपर सलार की तकर्री होने वाली और आप उसको जाके रोकेंगे, तो सब ऐसा नहीं चलेगा। किसी भी रियासत में आपने अमेरिका की बात कह देना कि पीछे चली गई है, ये भी मेरा ख्याल है कोई दुरुस्त तज्जिया शायद उस नहीं, लेकिन पीछे मजबूर किया गया ना। आप मेरे घर पे हमला कर देंगे, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, आप मेरे घर पे हमला कर देंगे, आप जो बात कर रहे हैं उसमें तो कोई दो राय नहीं है। एक फिक्र कह दूं, इसमें सिर्फ एक चीज है, मैं इसके बावजूद समझता हूं कि फौज ने बहुत मेच्योर रिस्पांस दिया। अभी तक जो कुछ हो रहा है आइन के मुताबिक हो रहा है, कानून के मुताबिक हो रहा है, अदालतें लग रही हैं, जरा हो रही है। लेकिन जहां पर जो कुछ किया गया था, इसके नतीजे में मार्शल लॉ लग जाया करते हैं, इसके नतीजे में मार्शल लॉ देखें ना, आई थिंक कुछ चीजें जो होती हैं वो इश्यूज ऑफ द पास्ट भी होते हैं। मुझे नहीं लगता कि मार्शल लॉ लगाना इतना आसान है जितना मुश्किल भी नहीं है, कुछ भी नहीं है यशफीन, कुछ भी नहीं मार्शल लॉ लगाना। एक वैसे बात बताऊं नजम भाई, मुश्किल तो है ना जब आप आई में प्रोग्राम के दहाने पे खड़े हो। कुछ नहीं होता सर, ये इलेक्शन भी आप 1997 में मैं नवाब नसरुल्लाह खान के पास बहुत बैठा करता था, बुजुर्ग। अब नवाब साहब की तो क्या बात थी, मैं उनके पास बैठा कर, हम यही क्या करते थे, नवाब साहब मुल्क के मुआशी हालात ही हो गए कि माशाल्लाह लग ही नहीं सकता, फौज नहीं आ सकती, तो नवाब साहब आगे से मुस्कुराया करते थे। आज मेरा ख्याल है मैं भी आगे से मुस्कुरा दूं। चलो मुस्कुरा दे। मेरा ख्याल है वो मलिक साहब ने बुरे के बुरे हो गए। सवाल थोड़ा सा ना, मलिक साहब तो खैर कह रहे हैं फेस्टिवल है, इलेक्शन नहीं है, लेकिन फिर भी इलेक्शन पे बात कर लेते हैं। मेरा ख्याल है कि इलेक्शन तो है, वेदर वी लाइक इट और नॉट। सबसे पहले तो मुझे ये बताएं, आपने भी बहुत आउटडोर कवरेजेस किए हैं, मैंने देखा बहुत से हल्के कवर किए हैं। सबसे पहले तो टर्न आउट पर आपकी क्या राय है? आपको लगता है कि लोगों के अंदर इस वक्त जो भी है, गुस्सा है, एक्साइटमेंट है, खुशी है, पॉजिटिविटी है, किसी भी चीज़ की वजह से बाहर निकलेंगे वोट डालने? अच्छा, मैं वैसे आपको एक बात बताऊं, इस वक्त इलेक्शन में ना दो अलग अलग सिनेरियोज हैं। एक तो ये है कि मिसाल है, मेरे जैसे लोग, आप लोगों को भी उसमें शामिल कर लें, राजा साहब को छोड़ दें क्योंकि ये सियासी खानवादे से हैं कि जो इलेक्शन लड़ते आ रहा है, इलेक्शन की पूरी साइकिल को जानता है। मैंने वोट के लिए जो है वो 8300 के ऊपर जो है वो मैसेज किया, तो मुझे उस वक्त इंकशाफ हुआ कि मेरा वोट कहीं और है और मेरी वाइफ का वोट, मेरी अहलिया का वोट किसी और जगह पर है, और मेरा वोट उधर है कि जहाँ मेरे वालिदैन रहते हैं, यानी कि हमारा आबाई घर है, और मेरी अहलिया का घर वहाँ पे जहाँ मेरा अपना घर है।
تو اس طریقے سے ہم دونوں کا ووٹ, حالانکہ ہم نے بلدیاتی الیکشن ابھی جنوری کے اندر ہوئے ہیں پچھلے سال, تو ہم نے ووٹ دونوں نے ایک ہی جگہ جا کر, ایک ہی پولنگ اسٹیشن تھا, ایک اوپر خواتین کا تھا نیچے مردوں کا تھا, تو ہم نے ایک ہی جگہ پہ کاسٹ کیا تھا. ابھی الیکشن کمیشن نے سو موٹو لے کے ووٹ اس طرح سے آگے پیچھے پھینک دی. اسی طریقے سے میں نے اور بھی کئی لوگوں سے بات کی, تو مجھے ہمارے ڈائریکٹر نیوز نے غالباً بتایا کہ ان کا ووٹ کہیں اور چلا گیا, ان کی بیگم کا کہیں اور چلا گیا. اس طرح سے شاید آپ سے بھی بات ہو رہی تھی, میرا خیال ہے آپ بتا رہے تھے, کوئی اسی طرح بہت سارے لوگوں سے بات چیت ہوتی رہی. الیکشن کمیشن نے بڑے سوموٹو لیے. اب اس میں ہوتا کیا ہے, جو سیاسی لوگ ہیں جنہوں نے الیکشن لڑنا ہے, وہ تو جب حتمی فہرست سے پہلے جو کچی لسٹ آتی ہے ووٹر لسٹ, اس میں وہ چیک کر لیتے ہیں کہ ہمارے جو ووٹر تھے وہ کہاں کہاں گئے ہیں اور کسی کا ووٹ آگے پیچھے تو نہیں گیا, اور وہ پھر ٹھیک کروا لیتے ہیں. لیکن ہمارے جیسے جو فلوٹنگ ووٹر ہے نا, وہ آخری وقت تک پہ جا کے چیک کرتے ہیں اور انہیں پتہ لگتا ہے کہ ان کا ووٹ کہیں اور ہے. اس ساری گفتگو کا مقصد یہ ہے کہ ایک بہت بڑا ووٹر جو بڑی باتیں کرتا پھرتا ہے سوشل میڈیا کے اوپر دائیں بائیں, اس نے ووٹ ڈالنے جانا ہی نہیں ہے, کیونکہ اس کا ووٹ ہوگا ہی نہیں, یا کسی اور جگہ پہ ہوگا, یا وہ کہیں اور جگہ پہ ہوگا, یا جو ہے اس نے ووٹ کی اپنے اس طرح حفاظت ہی نہیں کی ہوگی. جو سیاسی لوگ ہیں نا, مثال کے طور پہ راجہ صاحب بھی الیکشن صدیوں سے جو ہے وہ ملک صاحب بتاتے ہیں کہ جی ان کا پورا خانوادہ ہے, یا جو بھی پولیٹیکل ورکر ہیں وہ اپنے پوری برادری کے ووٹ کی ایک ایک ووٹ کی حفاظت کرتے ہیں کہ یہ اس کی گھر والی کا, اس کے بچوں کا, یہ ووٹ اتنے اس گھر سے آ گئے, 6 ووٹ آ گئے, اوکے ہو گیا جی یہ لسٹ ٹھیک ہے. وہ ساری حفاظت کرتے ہیں اور پھر وہ یقینی بناتے ہیں کہ وہ ووٹ ڈلے. اس وقت اگر آپ بات کریں پورے الیکشن کے ماحول کی, تو وہ آدمی تو ووٹ ڈالے گا کہ جو ووٹ ڈالنے کے لیے جس کے ووٹ کی حفاظت اس کے سیاستدان نے, اس کے کینڈیڈیٹ نے کافی عرصے لیکن باقیوں کے بارے میں آپ کچھ نہیں کہہ سکتے. دیکھیں میں یہاں نعرے بازی کرتا رہوں کہ جی فلانا جیتے گا, فلانا ہارے گا, فلانا آئے گا, فلانا جائے گا, میرا ووٹ ہی نہ ہو, تو ان دی اینڈ میرا فواد اس میں نا مجھے بریک کا کہا, بریک لے لوں, بریک لیجیے کیونکہ نہیں اس میں نا ایک بہت ہی سیریس نکتہ ہے. میں یہ سکرین کے اوپر کہنا چاہتا ہوں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اتنی زیادہ نااہلی اور نکمہ پن دکھایا ہے. جو نئی حلقہ بندیاں ہوئی ہیں لوگوں کے ایک ایک ایم این اے اور ایم پی اے کے آپ پاس چلے جائیں, ان سے پوچھیں, ان کے حلقوں کی ایسی تیسی کر کے رکھی ہے. ایک ایک ایم پی اے جو ہے وہ 4 ایم این ایس کے نیچے آ رہا ہے, کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ کہاں پہ اس کا حلقہ شروع ہو رہا ہے, کہاں پہ ختم ہو رہا ہے, سب بیڑا گرک کر دیا. پہلی تو یہ کی. پھر دوسری بات یہ, آپ نے ووٹ جو تھے ایک جگہ سے دوسری جگہ, ایک ہی فیملی کے ایک ہی گھر میں رہتے ہیں, میاں بیوی ہیں, ایک کا شادرہ میں ہے, ایک کا کوٹ لکھپت میں ہے. بھائی کس طرح کیا آپ نے, یہ کیا کیا ہے, بیڑا گرک کر کے رکھ دیا. پھر اس کے بعد ابھی جو سٹاف جو سارے کا سارے یشفین لگا رہے ہیں, پتہ کیا کر رہے ہیں, اتنی مس مینجمنٹ ہے, مردوں کے سٹیشنز پہ عورتوں کو لگا دیا گیا ہے, جو جونیئر آپ کے کلرک چپڑاسی ہیں ان کو پریزائڈنگ لگا دیا ہے, جو گریڈ 18 کے افسران ہیں ان کو ان کے نیچے لگا دیا ہے. پھر اس کے ساتھ سماج کی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اور پنجاب نے الیکشن کمیشن نے بیڑا غرق کر کے رکھ دیا, نااہلی کی انتہا کر کے رکھ دیا. جب سے یہ بات شروع ہوئی ہے نا ملک میں الیکشن ہونا ہے, الیکشن کمیشن پہلے ایک چھوٹا ڈرا ہوا بچہ نظر آ رہا تھا جو رو رہا تھا بات کے اوپر کہ میں تو کرا ہی نہیں سکتا, یہ ہوگا کیسے. اس کے بعد پھر جیسے بھی آپ نے کہا کہ نا ایک سلسلہ اس پہ بات کرتے ہیں الیکشن کمیشن کے کردار کے اوپر. آج شام میں بھی کوئی ہنگامی میٹنگ بھی ہے ای سی پی کی, اس کے حوالے سے بھی بات کریں گے. اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے.